کو बनते बनते टाइम लगना था। ये ऐसे नहीं होना था कि जब प्राइम मिनिस्टर ने से 2.5 साल पहले काम शुरू किया अप्रैल में, तो उस वक्त ये फौरन बन जाना था। उसकी बहुत से डिजिटल प्लेटफॉर्म है वो नीचे बन रहे हैं। ऊपर अब हम ये जिसका मिनिस्टर साहब आपसे जिक्र करते हैं न्यू ऑपरेटिंग मॉडल का, जो बजट स्पीच में बड़ा डिटेल से जिक्र किया, ये आज से 2 साल पहले हम नहीं ला सकते थे। हमने एक दफा पहले फंक्शनल सेपरेशन की कोशिश की हुई है, वो क्यों नाकाम हुई कि नीचे सिस्टम सारा मैनुअल था। एक अफसर दूसरे से कहता था मुझे फाइल दो, वो फाइल आने जाने पे लड़ाई होती थी, क्योंकि सिस्टम के अंदर लॉग्स नहीं थे, सिस्टम के अंदर एक्टिविटी लॉग्स नहीं थे, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉग्स नहीं थे, वो थे ही नहीं। अब वो सारी फाउंडेशन बन गई है विद अ वेरी गुड टीम इन द प्राल नाउ टू क्रिएट दैट सेंट्रल डाटा हब विच विल अंडरराइट दिस ट्रांसफॉर्मेशन। आज से पिछले बजट में हम ये अनाउंस नहीं कर सकते थे। इस साल भी ऐसा नहीं होगा कि ये पूरे का पूरा सिस्टम एक साल में होगा, ये 2-3 साल इसमें लगेंगे। रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन में थोड़ा टाइम लगता है। मैं एक सर जो करेक्शन है जो क्लेम नहीं हो रहा है इस बजट का पॉवर्टी के साथ, अगर आप इजाजत दें तो मैं बात कर लूं। देखें, मुल्क में पॉवर्टी या गुर्बत या इनकम की कमी खत्म करने के 2 ही सेट्स हैं। एक सेट उन लोगों के लिए है जो इकोनॉमिक एक्टिविटी का हिस्सा नहीं बन सकते फॉर एनी रीजन। It could be old person, it could be a woman who is trapped in a village, it could be somebody जिसके पास अगर आप इकोनॉमिक एक्टिविटी चल भी रही तो those people who would be left behind in any system, उसके लिए बिस्ट का प्रोग्राम है आपके इलाके में। ये वो लोग हैं जो इकोनॉमिक एक्टिविटी का हिस्सा नहीं बन सकते, जाके मजदूरी नहीं ढूंढ सकते, वो कहीं जाए भी तो उन्हें मजदूरी नहीं मिली, और फॉर एनी रीजन। आपने मिसाल से सुना कि ये 17-18% इंक्रीज है, किसी और महकमे की 17-18% इस टाइप की इंक्रीज नहीं है किसी और सेक्टर में, ये आपके लम्बे होने चाहिए। दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है, अब ये लोग काम कर सकते हैं। एक मुल्क जिसमें आबादी बढ़ रही है, उन्होंने सबने जमीन पे तो काम नहीं करना ना, जमीन तो लिमिटेड है। HR बढ़ रही है, नए लोग आ रहे हैं मार्केट में, उन्होंने कहां काम करना, उन्होंने फैक्ट्री में काम करना। फैक्ट्री जो चीजें बनाएगी वो पाकिस्तान में बेचने की एक लिमिटेड जगह है। जब तक वो बाहर चीजें आप नहीं बेचेंगे, पाकिस्तान से गुर्बत की कमी नहीं होगी। ये पूरे का पूरा बजट अगर मुझसे आप पूछें तो ये बेसिकली एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ का बजट है, जिसके अंदर सारे एलिमेंट्स हैं, और वो इवेंचुअली उसका रिलेशनशिप उस HR के साथ है जो मार्केट में एंटर हो रही है और वो आएगी। इस बात को काइंडली रजिस्टर जरूर करें। थैंक यू जी। इस्माइल दिलावर, अरब न्यूज़। जी बताइए। एक सवाल करें प्लीज, बाकी बहुत से दोस्तों ने नाम दिए, जस्ट So I'll give it to one only. जी प्लीज बताइए। So it's about the broadening of the tax net. You know, IMF wants us to broaden the tax net, which is the lowest in the region at least 11%, I think. But then we see this budget, which Mr. Minister, the ministers are telling us, it is people friendly, it is relief budget. So the broadening, in the name of broadening, we see only, retailers having been taxed, with a fixed tax of 25,000 rupees one time. So where do you see, the tax to GDP ratio of Pakistan in June next year? How will be broadening, and then how did you get the IMF, on board on this relief budget? Are they on board? Thank you. देखिए, ये तो मैं उसका सवाल जवाब दे देता हूँ। जहाँ तक फंड का ताल्लुक है, we are in a constant, because we are in a fund program, we are in a constant consultation mode. जो भी सारी डिस्कशन है उनकी मुशावरत के साथ हम आगे लेके जा रहे हैं। To the extent that we are in the fund program, this is a requirement and that's how it's going to be taken forward. जो दूसरी आपकी बात है कि मैंने कल भी ये बजट स्पीच में भी जिक्र किया कि इस वक्त आपने देखा होगा कि कोई नए टैक्स मेजर्स की हमने बात नहीं की। तो हमने बात की कि जहां हमें हार्मोनाइजेशन की ज़रूरत है, जहां कोई डिस्टॉर्शंस हैं उनको हम ठीक करें। एंड प्राइमरीली जो अभी चेयरमैन एबिया ने बात की, उससे पहले बिलाल कियानी साहब ने बात की, इट्स ऑल अबाउट इन्फोर्समेंट एंड कंप्लायंस। और इसमें जितना भी लीकेज है, पिल्फरेज है, दिस इज़ व्हाट वी आर गोइंग टू बी फोकस्ड ऑन। तो इससे कॉम्बिनेशन, जो मैंने कहा कि डीपनिंग हम बात करते हैं, डीपनिंग इज़ अबाउट स्टॉपिंग दैट पिल्फरेज एंड लीकेज एंड बट बीइंग स्मार्ट अबाउट इट, राइट? बिकॉज क्योंकि एक साइड ये भी आ सकती है ना कि जब आप चले जाएं और हरासमेंट और ऑल ऑफ दैट। अभी जितना ये ऑपरेटिंग मॉडल की बात हुई है, उससे पहले डिजिटल इन्फोर्समेंट की बात हुई। देखिए, ये डिजिटल इन्फोर्समेंट हुई है, राइट?
شوگر کی اور سیمنٹ کی تو ہم بتا چکے ہیں. اب یہ بیوریجز میں ہے, اب ٹوبیکو میں ہے, اب اور انڈسٹریز میں جائیں. مجھے آپ بتائیے کہ ابھی تک کوئی ایسا سیگمنٹ ہے جو آپ کے پاس آیا ہو کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہوگی؟ تو دیکھیں, اگر یہ 60 بلین روپیز ایڈیشنل آیا ہے اور اسی طرح اے آئی لیڈ سی آر ایم کے تھرو جو ہائر رسک کیسز تھے جس میں سے 30 بلین سے زیادہ آیا ہے, تو کوئی تو آپ کے پاس آتا نا, پریس میں آتا, کسی چینلز پہ جاتے, کسی اور جگہ پہ جاتے کہ دیکھیں جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے. سو وی آر سیئنگ ویری اوپنلی کہ دس از واٹ دا سیکٹرز ہیو کنٹریبیوٹیڈ. تو وہ اسی لیے ہے کہ دس از جو انہوں نے بھی بات کی ہے از ڈیٹا ڈریون, اور جب ڈیٹا ڈریون کوئی چیز ہوگی تو دین دیٹ از فیکٹ بیس. اور میں اپنی ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں, پھر میں بلال کیانی صاحب کو بھی کہوں گا 1 منٹ اس پہ ضرور بات کریں کہ دیکھیں میرا سارا ڈیٹا جو ہے وہ نادرا کے پاس ہے, ٹھیک ہے. میرا CNIC کے ساتھ جو جی میں کام کرتا ہوں, میرے پاس کاریں کتنی ہیں, میرے پاس گھر کتنے ہیں, میرے پاس میرا فورن ٹریول کتنا ہے, میرے بجلی کے بل کتنے ہیں, سارا ڈیٹا نادرا کے پاس ہے. سو آپ کو بتائیں کہ پوز بجٹ پریس بریفنگ جاری ہے اور اس میں وزیر خزانہ جو باتیں کیں وہ ہم نے ملاحظہ کیں. آپ کو بتائیں کہ انہوں نے کہا کہ 50 کروڑ سے زیادہ آمدن پر سپر ٹیکس کو 8% کیا گیا ہے. تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کی شرح کم کی ہے. وزیر اعظم زرعی قرضہ اسکیم کے لیے 125 ارب روپے مختص کیے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ زرعی درآمدی اشیاء پر ڈیوٹیز کو ختم کر دیا گیا ہے. FVR کو مکمل ڈیجیٹائز کر رہے ہیں. یہ عوامی بجٹ ہے, وزیر مملکت بلال اظہر کیانی نے کہا. دیٹ از فیکٹ بیس. اور میں اپنی ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں, پھر میں بلال کیانی صاحب کو بھی کہوں گا 1 منٹ اس پہ ضرور بات کریں کہ دیکھیں میرا سارا ڈیٹا جو ہے وہ نادرا کے پاس ہے, ٹھیک ہے. میرا CNIC کے ساتھ جو جی میں کام کرتا ہوں, میرے پاس کاریں کتنی ہیں, میرے پاس گھر کتنے ہیں, میرے پاس میرا فورن ٹریول کتنا ہے, میرے بجلی کے بل کتنے ہیں, سارا ڈیٹا نادرا کے پاس ہے. سو واٹ آئی سے کہ مائی لائف اسٹائل ڈیٹا از ود نادرا, اور میں ٹیکس کتنا دیتا ہوں وہ ان کے پاس ہے. تو یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ یہ دونوں کو ذرا ملا کر دیکھ لیں. اور جو پچھلے سال جو نجنگ ہوئی ہے, جس کو ہم نے نجنگ کہا ہے, کہ اس میں کہا گیا ہے, اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں, مجھے SMS آیا کہ جی آپ کا اس سال ماشاءاللہ آپ کا کریڈٹ. اس وقت آپ کو بتائیں کہ یہ پریس کانفرنس جاری ہے. پوز بجٹ کی پریس کانفرنس ہے اور اس میں محمد اورنگزیب صاحب پریس بریفنگ اس حوالے سے دے رہے ہیں. ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم اسی پر بات کرنا چاہتے ہیں کہ بجٹ 2026-27 جو پیش کیا گیا ہے یہ کتنا عوامی بجٹ ہے. تنخواہ دار طبقے کے لیے, صنعتوں کے لیے, کاروباری برادری کے لیے اس میں کس حد تک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سپورٹیو ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر چکے ہیں ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اکانومسٹ ہیں, سابق وزیر خزانہ بھی ہیں. ساتھ میں ڈاکٹر ساجد امین صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, اور سردار طاہر محمود صاحب اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے صدر ہیں, وہ بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں. ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب, سب سے پہلے میں آپ کی جانب آؤں گا اور آپ سے کمنٹ لینا چاہتا ہوں کہ مسلسل یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ عوامی بجٹ ہے, ایکسپورٹ لیڈ بجٹ ہے. اگر اس بجٹ کو ہم اوور آل دیکھیں, آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ کیا واقعی اس میں, کیونکہ تنخواہ دار طبقے پر تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ خاص ان کو ریلیف نہیں دیا گیا, جو یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ جو اس وقت اس میں جو حد ہے اس کو بھی بڑھایا نہیں گیا ہے. پھر ساتھ میں کاروباری برادری کی بات کریں تو ان کے لیے بجٹ کتنا سپورٹیو ہے؟ حفیظ پاشا صاحب. سردار طاہر محمود صاحب, میں پہلے آپ کی جانب آتا ہوں, پھر ہم حفیظ پاشا صاحب سے ہی بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں. سردار طاہر محمود صاحب, یہاں پر سینٹینس یہ استعمال کیا گیا ہے کہ لوکل انویسٹرز آر سٹیپنگ اپ, اور یہاں پر اب تو ظاہر ہے ایکسپورٹ لیڈ بجٹ اس کو کہا جا رہا ہے. آپ اس بجٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ سردار طاہر محمود صاحب. سردار طاہر محمود صاحب, اگر آپ تک میری آواز پہنچ رہی ہے. سردار طاہر محمود صاحب, جس بجٹ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں 2026-27 کے, بار بار اس کو کہا جا رہا ہے یہ عوامی بجٹ ہے, سپورٹیو بجٹ ہے, ایکسپورٹ لیڈ بجٹ ہے, اور لوکل انویسٹرز آر سٹیپنگ اپ, یہ سینٹینس کا استعمال کیا ہے وزیر خزانہ نے. آپ اس بجٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے جی, میں سمجھتا ہوں کہ اس بجٹ میں کچھ چیزیں تو بہت اچھی ہیں اور کچھ چیزوں کو مزید بہتر کیا جا سکتا ہے. اگر ہم کنسٹرکشن اور ریل اسٹیٹ کے شعبہ کے حوالے سے دیکھیں تو پچھلے 2 سال سے
جو گورنمنٹ ہے اس کو ہم کنونس کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ 60 سے 70 انڈسٹریز چلیں گی جب ریئل اسٹیٹ اور کنسٹرکشن کا شعبہ چلے گا. تو اس کے لیے تو پچھلے سال ہم نے دیکھا تھا فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی جو ہے اس کو 3% ختم کیا گیا تھا. پھر جو اسلام آباد کی حد تک سٹیمپ ڈیوٹی تھی اس کو بھی کم کیا گیا تاکہ ٹرانزیکشن کاسٹ کم ہو. سب سے بڑا ہمارا پین پوائنٹ تھا 7E جس کو گورنمنٹ نے اپوز نہیں کیا تو فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ نے اس کو ڈیسائیڈ کیا اور اس کو ختم کر دیا. یہ ہر سال ایک 1% آف FBR ویلیو کے برابر آپ کو ایک دفعہ پے کرنا پڑتا تھا موجودہ مارکیٹ ویلیو کے اوپر. آپ نے بے شک اگر وہ پراپرٹی خریدی ہے آج سے 20 سال پہلے تو آج کے فیئر مارکیٹ ویلیو کے اوپر تو یہ ایک بہت بڑا برڈن تھا تو یہ ختم ہوا. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ٹیکس کو بھی اس میں سردار صاحب بیلنس کیا گیا ہے کہ ایک طرف ہم یہ تو دیکھ رہے ہیں کہ سپر ٹیکس کو کم کیا گیا لیکن جو پیٹرولیم سالوینٹ ایکسائز ڈیوٹی ہے اس کو پھر بڑھا دیا گیا؟ جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا جو ٹرانزیکشن ٹیکسز ہیں ان میں اس دفعہ بھی کمی کی گئی ہے. 236C 236K ان کو 50% تک کم کیا گیا اور جو فورن ایسٹس ہیں CVT اس پہ 1% تھی. لوگ جو اپنا بیرونی سرمایہ کار پیسہ پاکستان لے کے آتے تھے پاکستانی جو ہیں اور یہاں پر اگر وہ سرمایہ کاری کرتے ہیں اور دوبارہ ریپیٹریٹ کرتے تھے اپنا پیسہ تو وہاں پر بھی ان کو 1% CVT پے کرنا پڑتا تھا. وہ گورنمنٹ نے ختم کیا ہے. یہ آپ کی بات درست ہے کہ دیکھیں پیٹرولیم لیوی جو ہے اس کو بڑھایا گیا ہے. کل وزیر خزانہ صاحب کا یہ آرگومنٹ تھا کہ اس کو ہم نے بڑھایا اس وجہ سے ہے کہ اس کو شاید پیٹرول کے ساتھ ملاوٹ کی جاتی ہے اور اس وجہ سے جو اچھا لیجیٹیمیٹ اور اس کی وجہ سے گاڑیاں خراب ہوتی ہیں. تو بہرحال اس میں ایک لیوی میں اضافہ تو دیکھنے میں آیا ہے. اوورآل اس کے علاوہ یہ جو سپر ٹیکس کی حد تک بات ہے یہ بھی بڑا خوش آئند اقدام ہے کہ 50 کروڑ روپے تک 15 کروڑ کے سلیب سے لے کے 50 کروڑ روپے تک اس کو ختم کیا گیا اور اس سے جو اوپر کے ہیں ان کو 2% کم کیا گیا ہے. تو اس کو زیادہ کم کیا جانا چاہیے تھا. ہماری جو اس میں گزارشات ہیں وہ یہ ہیں کہ کارپوریٹ ٹیکس ابھی بھی بہت زیادہ ہے. ہم اس کو کم کرانا چاہتے تھے. اس کے لیے ہم نے پروپوزل دی تھی 29% سے کم کر کے 20% کیا جائے لیکن اس کو اس بجٹ میں بالکل بھی ٹچ نہیں کیا گیا. اسی طرح جو AOPs ہیں ان کا جو ٹیکس ریٹ ہے وہ بہت ہائی ہے. انکم کے اوپر جو ٹیکس ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو یہ چیزیں بھی اس بجٹ میں ریشنلائز ہونی چاہیے تھی تاکہ لوگ جو ہیں وہ بیس کو براڈ کرنے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح ہے. یہ تو ہماری بات ہو گئی اس میں انڈسٹریز کی. ڈاکٹر ساجد امین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. ڈاکٹر ساجد صاحب کیونکہ ہم بار بار یہ بات کر رہے ہیں اور یہ کہا بھی جاتا ہے کہ ایک عوامی بجٹ ہے. ابھی بھی ہم دیکھ رہے تھے وزراء کو سن رہے تھے وہ بھی یہ کہہ رہے تھے عوامی بجٹ ہے لیکن عوامی بجٹ کو اگر ہم تھوڑا سا سمجھیں جو ہماری تنخواہ دار طبقے کی بات کریں تو کم آمدن والوں کو تو نظر انداز کیا گیا ہے. انفلیشن ڈبل ڈیجٹ میں جا رہی ہے لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سرکاری ملازمین کی جو تنخواہیں ہیں وہ سنگل ڈیجٹ میں بڑھائی گئی ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ عوامی بجٹ واقعی ہے؟ جی بہت شکریہ جی. میرا خیال ہے ہم تین طرح سے اس بجٹ کو دیکھ سکتے ہیں. جو پہلا ہے اس نے جو اویلیبل فسکل سپیس تھی اس میں کچھ لوگوں کو ریلیف دینے کی کوشش کی ہے لیکن اس کے لیے یہ ضرور یاد رکھیے کہ یہ وہ برڈن تھا جو اسی گورنمنٹ نے 2 سال میں ڈالا تھا عام آدمی کے اوپر. اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ واپس لے لیا گیا ہے. تو اس حد تک یہ درست ہے کہ پچھلے 2 بجٹس کی نسبت جو بوجھ تھا بہت زیادہ سیلریڈ کلاس کے اوپر خاص کر اس کو تھوڑا کم کیا گیا ہے لیکن یہ وہی بوجھ ہے جو اس گورنمنٹ نے ڈالا تھا. اس کے اندر 2 چیزیں ہیں مجھے لگتا ہے وہاں بہتر ہو سکتی تھی اور شاید جب بجٹ میں ڈسکشن ہو تو مجھے لگتا ہے ان میں سے ایک جو ہے وہ ضرور شاید بہتر ہو رہی ہوگی کہ جو منیمم ٹیکس لیب آپ کا 0 ٹیکس لیب ہے اس کو 12 لاکھ تک لے کے جانے کی ضرورت ہوگی. اس وقت جو 6 لاکھ کا ہے 50,000 روپے میں تو بجلی اور اسکول کے بل ہی پورے نہیں ہوتے عام آدمی کے. باقی چیزیں وہ کیا کرے گا, گھر کا کرایہ ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں. وہ مجھے لگتا ہے ٹھیک ہوگا. ایک اور جو چیز کرنے کی ضرورت ہے وہ شاید اس سال نہیں ہو پائی. ہمارا جو اپر سلیب ہے 35% کا وہ بہت زیادہ ہے. ہمارے ریجن میں بہت زیادہ جو کیپ ہے وہ 30% پہ ہے. تو ابھی بھی ہم دیکھیں گے کہ سال کے اینڈ میں سب سے زیادہ جو ٹیکس آئے گا وہ سیلریڈ کلاس ہی سے آئے گا. اس تمام ایڈجسٹمنٹس کا مجھے لگتا ہے جو زیادہ سے زیادہ برڈن ہے وہ 50 ارب سے 60 ارب کا ہوگا اور اتنا ہی زیادہ آ جائے گا آپ کا انفلیشن اور سیلریز بڑھنے کی وجہ سے. تو اوورآل مجھے لگتا ہے اس وقت بھی جو سیلریڈ کلاس ہے وہی سب سے زیادہ جو ہے وہ ٹیکس دے رہی ہوگی. تھوڑا بہت اس کو ایڈجسٹ کیا گیا ہے. دوسرا جو ہے جو گورنمنٹ نے کوشش کی ہے کہ چند سیکٹرز
जहाँ पे जो ग्रोथ को पुश किया जा सके, क्योंकि पिछले साल गवर्नमेंट ने स्ट्रगल किया है इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, तो उसके लिए मेरे ख्याल है जो रियल एस्टेट सेक्टर है उसको सामने लाया गया है ज़्यादा। वहाँ पे जो ट्रांजैक्शनल टैक्सेशन थी उसको कम किया गया है, ऑलमोस्ट हाफ किया गया है, ताकि वहाँ पे जो है वो एक इकोनॉमिक ग्रोथ जो है उसको जो है वो बूस्ट मिले। जो दूसरा एंगल है मुझे लगता है इसका किसी भी बजट के लिए, वो होता है स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स। मैं अभी सुन रहा था मिनिस्टर साहब को, बिल्कुल। फाइनेंस मिनिस्टर साहब को, कि जी ये एक्सपोर्ट प्रमोशन का बजट है, ये ग्रोथ का बजट है। मुझे लगता है शायद उसके लिए हमें मजीद इंफॉर्मेशन की जरूरत होगी, क्योंकि जो मौजूदा इंफॉर्मेशन बजट स्पीच की हद तक या बजट ब्रीफ की हद तक है, सही। जो स्ट्रक्चरल मसाइल हैं, जो बुनियादी मसाइल हैं हमारी एक्सपोर्ट्स के, ये बजट उन पे खामोश है। उनके लिए मसलन हमारे लिए ठीक है जो एक वो फाइनेंसिंग सपोर्ट दी गई है लो मार्कअप के ऊपर 4.5% के ऊपर, वो ठीक है, लेकिन हमारा मसला सिर्फ एक्सपोर्टर फाइनेंसिंग का नहीं है, बहुत हाई एनर्जी है, आपकी कास्ट है, अब जो बाकी चीजें हैं वो वहीं की वहीं हैं। तो मुझे लगता है कि अगर शायद हम ये समझें कि सिर्फ थोड़ा कंसेशनरी फाइनेंस दे के हमारे एक्सपोर्ट के मसले हल हो जाएंगे, बिल्कुल, मैं तो यही पॉइंट ये तो कर सलमान सकता है कि नकवी साहब 30 भी से हमें ज्वाइन 32 कर चुके हैं, माहिर मुआशियात हैं, और तनवीर अहमद शेख साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी तरफ लेकर आऊंगा। सलमान नकवी साहब बहुत शुक्रिया। सलमान नकवी साहब, हमारे एक्सपोर्टर्स का मसले सिर्फ यही हैं जो एड्रेस किए जा रहे हैं, या सबसे बड़ा इशू जो है वो हाई एनर्जी कॉस्ट का है, जिस पर किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई अब तक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी बड़ी डेवलपमेंट इस बजट में हुई हो। बजट से पहले बहुत सारी बातें आई थी, 28वीं तरमीम की भी बात आई थी, NFC अवार्ड की भी बात आई थी, और इसके अलावा जो 2-3 साल से सैलरीड क्लास का बड़ा जिक्र हो रहा है, क्योंकि 4 साल में कोई 1200 अरब रुपए सैलरीड क्लास ने टैक्स दिया है, और जबकि आपका एग्रीकल्चर सेक्टर, रिटेलर्स ने तकरीबन 35 से 40 अरब रुपए सिर्फ टैक्स दिए। इतना बड़ा फर्क है, यानी समझ लें कि रेमिटेंसेस के बाद अगर इस मुल्क को कोई चला रहा है तो वो सैलरीड क्लास चला रही है। उसको रिलीफ देने की बात थी, तो वो शायद भी 23 लाख रुपए से लेके और 40 लाख के दरमियान कुछ 23% से 20% किया है, और वो एक नेग्लिजिबल इम्पैक्ट है। तो कोई ऐसा खास आम आदमी के लिए भी कोई ऐसी बड़ी इंसेंटिव नजर नहीं आ रही है। एक पॉइंट, क्योंकि आपने यहाँ पर आप 80 अमेंडमेंट का जिक्र कर रहे थे, NFC का जिक्र कर रहे थे, यहाँ पर एक जो सबसे इंपॉर्टेंट इशू वजीर खजाना ने जिसका जिक्र किया है, जब GDP ग्रोथ के सवाल के हवाले से उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि पॉपुलेशन इंक्रीज सबसे बड़ी वजह है, GDP ग्रोथ जिसकी वजह से हमारे यहाँ नहीं आ रही, और जो NFC में पॉपुलेशन का एलिमेंट है इसको भी रिव्यू होना बहुत जरूरी है। देखिए, एक जो तज्जिया पेश किया गया था, सबसे पहले टेक्निकली उसे समझने की जरूरत है, वो 9 महीने का था, अप टू मार्च, जिसमें 3.7 GDP ग्रोथ दिखाई गई। ये टारगेट से कम है, लेकिन बताया गया कि हाईएस्ट है। लेकिन अगर मई का महीना भी उसमें शामिल कर लिया जाता, जो पता नहीं क्यों नहीं शामिल करा जाता, हालांकि कंप्यूटराइज सिस्टम है, सारा डेटा मिल सकता है, लेकिन 9 महीने का था। तो अगर मई का महीना शामिल करा जाता, जिसमें महंगाई बेतहाशा बढ़ी है, जिसमें इंटरेस्ट रेट भी बढ़ा है, जिसमें पेट्रोल लेवी लगाए गए और पेट्रोल की कीमतें बहुत बढ़ी हैं, तो मुझे नहीं लगता कि GDP ग्रोथ इतनी आती, इससे भी कम आती। तो लिहाजा GDP ग्रोथ बढ़ाने के लिए बहुत सारी चीजें हैं, ये कोई इस तरीके के कामों से नहीं हो सकती। उसके लिए आप नॉन टैक्स सेक्टर रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट करने की जरूरत है, एग्रीकल्चर टैक्स पे रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट करने की जरूरत है। डॉक्टर तनवीर अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। तनवीर साहब, एक तो FBR चेयरमैन से जब सवालात हुए तो उन्होंने कहा कि 2-3 साल लगेंगे इस सिस्टम को ठीक करने में। फिर हम ये भी देख रहे हैं कि ऑटोमेशन की मुसलसल बात की जा रही है, न्यू टैक्स ऑपरेटिंग मॉडल FBR के लिए मुतारिफ कराया गया है, और FBR में सियासी मुदाखलत को खत्म कर दिया गया है। अतातार साहब ने यह भी गुफ्तगू की, लेकिन जो इस वक्त हदफ हम देख रहे हैं 15,000 अरब का, इस हदफ को पूरा करने के लिए जो इकदामात उठाए जा रहे हैं, आपको लगता है कि इसके बाद कोई फर्क पड़ेगा, या असल में रिफॉर्म्स कहीं और होने चाहिए हमें टैक्स बेस ब्रॉडन करने के लिए जो करने चाहिए? जी थैंक यू वेरी मच जी। मैं समझता हूँ आपकी बात बिल्कुल जायज़ है। हमें टैक्स ब्रॉडन करने के लिए हमें अभी कोई भी जो है ऐसी फार्मूला नहीं दिया गया कि जिसको हम फौरी शॉर्ट टर्म के ऊपर अप्लाई करके अपना ये डेफिसिट को पूरा कर सकें। अल्टीमेटली हम यही देखते हैं कि जो टैक्स की कलेक्शन का 95% तो पहले ही ऑटोमेशन के तौर पर जो है टैक्स अथॉरिटीज़ को मिल जाता है। खाली 3-4% के लिए पूरा का पूरा डिपार्टमेंट जो है वो ये अपना ये सारा काम कर रहा होता है, और 59 लाख अप्रॉक्सीमेटली हमारे टैक्स पेयर्स हैं, और
हमारी जो पॉपुलेशन है अराउंड और 25 तनवीर करोड़ की साहब, आबादी में सॉरी टू सिर्फ इंटरप्ट यू, 50 लेकिन जब हम ये बात कर रहे हैं ऑटोमेशन की, तो जाहिर है फिर नई हायरिंग भी करनी पड़ेगी, क्योंकि जो अभी एग्जिस्टिंग अमला है मेरे ख्याल में उसके लिए मजीद टेक्निकल लोग हायर करने पड़ेंगे, तो एफवीआर का अपना खर्चा बढ़ जाएगा, लेकिन क्या टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन में कोई बेहतरी आएगी? देखिए वो तो हमें पहले ही पता लग गया कि इस साल का भी टारगेट जो है वो अचीव नहीं हुआ, और मैंने जैसे अपनी बात का आगाज़ ही इस चीज़ पे किया था कि 95% जो टैक्स कलेक्शन होती है वो तो ऑटोमेशन के ऊपर हो जाती है, उसमें तो कोई एफपीआर का अपना कोई रोल ही नहीं है। तो उसके बाद जो खाली 4-5% के लिए सारी चीज़ें होती हैं, तो नो डाउट अभी मैं समझता हूँ कि जो एक रिटेलर्स के ऊपर जो टैक्स स्कीम दी गई है, मैं बिल्कुल इसको अप्रिशिएट करता हूँ, और मैं बिल्कुल इसके हक़ में हूँ, लाहौर चैम्बर भी इसके हक़ में है कि ये रिटेलर्स के ऊपर जो है ये टैक्स, जो फिक्स टैक्स वाली स्कीम जो है वो होनी चाहिए थी, जो कि बहुत अच्छी है। लेकिन इसमें थोड़े से 1-2 रिजर्वेशंस हैं, जैसे अगर उन्होंने एग्जेम्प्ट किया इनको पीएस मशीन्स पे और ऑडिट्स के ऊपर भी, तो साथ साथ इस पर भी एक चीज़ क्लैरिफाई हो जाना चाहिए कि 3 से 5 साल के दरमियान में उनको सेल टैक्स में भी रजिस्टर ना किया जाए, ताकि एक तो उनका एतमाद बढ़े और हमारा भी मेन मकसद जो है वो उस पर कामयाब हो जाए कि हम अपना जो टैक्स का जो है ब्रॉडन कर सकें अपना ये जो है अपने टैक्स पेयर्स को। बिल्कुल सही, बिल्कुल। सरदार ताहिर महमूद साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। एक्सपोर्ट टैक्स कम करने से या सस्ते फाइनेंसिंग प्रोग्राम्स मुतारिफ कराने से या वो जारी रखने से हमें ये हम समझें कि हमारी एक्सपोर्ट्स में इजाफा होगा, या कुछ जो स्टेप्स हैं सनत चलाने के लिए वो कुछ अब आगे बढ़ना होगा, आउट ऑफ द बॉक्स हम जब कहते हैं कि कुछ सोचना होगा इसके लिए? जी बिल्कुल, आपने ठीक फरमाया कि देखिए वजीर खजाना साहब की बात की हद तक तो हमें नज़र आता है कि वो कहते हैं कि ये हमने जो बजट दिया है इसमें जो एक्सपोर्ट्स हैं वो एक्सपोर्ट लेड इकॉनमी की तरफ हमारा सफ़र का आगाज़ है। लेकिन इसमें वाकई कोई देखें, हम खित्ते में कंपेटिटिव नहीं है, हमारे पास जो एनर्जी है वो 12 सेंट्स है और हमारे खित्ते में हाफ के बराबर एनर्जी की कॉस्ट है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस